वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें डिस्कस करनी है, क्योंकि हम रहते हैं इस्लामाबाद में हैं। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि यहाँ पर जो नए प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं उस हवाले से भी उनको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। सीडीए की भरपूर सफाई मुहिम अब शुरू होने जा रही है। सीडीए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट डायरेक्टोरेट की जानिब से जारी सफाई मुहिम के दौरान इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में वसी पैमाने पर सफाई की गई और अमले ने सड़कों और अतराफ से कचरा, मलबा और जितना भी इस तरह से गार्बेज था वो उस तरह का मवाद जो है वो हटाया। और ये इकदाम दारुल हुकूमत इस्लामाबाद को साफ, सरसब्ज और सेहत बख्श शहर बनाने के लिए सीडीए के आज़म और मौसर हिकमत अमली की वाज़ेह मिसाल है। मज़ीद अब क्या क्या कार्रवाइयाँ होने जा रही हैं जो इस तरह से ओपनली गार्बेज फेंकेगा, उस तरह से जुर्माने होंगे, क्या नए इनिशिएटिव्स लिए गए हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। इस पे बात करने के लिए वकास अली खान साहब मौजूद हैं जो कि डायरेक्टर हैं सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के, और इसके अलावा इनको एक इजाफी चार्ज भी मिला, लेकिन ये मेरा ख्याल है कि पिछले 24 घंटों में मिला। इसके हवाले से हम बात नहीं करेंगे। डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड बस मुबारकबाद देंगे। थैंक यू सो मच, आपको सबसे पहले बड़ी मुबारकबाद। हम अक्सर अपने दोस्तों के साथ बैठ के डिस्कस करते थे कि इस्लामाबाद की अगर बात की जाए तो इस्लामाबाद आज से 15-20 साल पहले बहुत ज़्यादा साफ था, लेकिन इवेंचुअली जब इसकी आबादी बढ़ी, जब स्पेक्ट्रम थोड़ा सा बढ़ गया इस्लामाबाद का, तो उसके बाद इस्लामाबाद में भी गंदगी आ गई और कुछ सेक्टर्स आपके ऐसे हैं जहाँ पे हमें इसी तरह फील आता है कि इस तरह हम रावलपिंडी में होते हैं। तो क्या ज़रूरत पेश आई कि आपको इस तरह के फाइन्स और इस तरह की मैनेजमेंट करने की जो कि अब हमें देखने को मिल रही है? क्या यही मुहर्रकात थे जो कि हमें फील हो रहे थे, आपको भी फील हुए? जी बिल्कुल ऐसा ही है। जैसे इस्लामाबाद ने एक्सपोनेंशियली ग्रो की है उसकी पॉपुलेशन ने, तो जैसी पॉपुलेशन का इंक्रीज़ हुआ है तो उसके साथ साथ गार्बेज या जो वेस्ट है उसका वो भी इंक्रीज़ हुआ है। तो उसके लिए हमने काफ़ी मेजर्स लेते रहते हैं वक्तन वक्तन। चेयरमैन साहब की हदायत के मुताबिक जो है हमने स्पेसिफिक सेक्टर्स को टारगेट करके की है, स्पेसिफिक मराकज़ को जहाँ हमें ज़्यादा इंक्रीज़ इन वेस्ट की रिपोर्ट्स मिली हैं। कंप्लीट रेजोल्यूशन भी हमने उस तरफ बढ़ाया है। फाइन्स का जो है वो हमारा सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रेगुलेशंस हैं 2023 की, लेकिन वो अब हम मतलब कि उसको प्रॉपर्ली उसको इन्फोर्स कर रहे हैं। और जिस तरह आपके रेस्टोरेंट्स हैं या कमर्शियल एरियाज़ हैं, जिस तरह मराकज़ हैं, तो उसको हम स्पेसिफिकली अभी उस लेवल पे टारगेट कर रहे हैं, ना कि एक इंडिविजुअल्स को लिटरिंग में हम मतलब कि उसके फाइन्स कर रहे हैं। सही। तो मतलब अभी कोई इंडिविजुअल के ऊपर उस तरह से एज सच फाइन नहीं है? इंडिविजुअल्स का जहाँ तक जिस तरह आप देखें, एक होता है जो कंस्ट्रक्शन एंड डिमोलिशन वेस्ट होता है, जो आप देखते हैं मलबा लोग घर के बाहर पड़ा होता है, काफ़ी अरसा पड़ा रहता है, कोई उसको पूछता नहीं है, तो उसके ऊपर हम फाइन्स कर रहे हैं इंडिविजुअल्स को। वैसे हम इंडिविजुअल्स को अभी पर्टिकुलरली उनको नहीं टारगेट कर रहे हैं। हम पहले कह रहे हैं जो कमर्शियल इंटरप्राइजेज हैं उनको हमने अभी ये एस्टिमेट कितना है फाइन्स का, मतलब कितना ये होगा? जो फर्स्ट ऑफेंस होता है उसमें वार्निंग है। अच्छा। उसके बाद क्योंकि वी वांट टू गिव एन अपॉर्चुनिटी टू द पर्सन ताकि वो उसको रेक्टिफाई करे। ठीक है। जब वो नहीं होता तो सेकंड स्टेज में हम उसको मतलब 5,000 से लेके 5 लाख तक फाइन है, उसको सेवेरिटी के ऊपर है। फिर थर्ड टाइम जब वो करता है तो उसमें इम्प्रिजनमेंट का भी जो है स्पेशल मजिस्ट्रेट जो है हमारे वो इम्प्रिजनमेंट भी कर सकते हैं। अच्छा वकास साहब, मुझे ये बताइएगा कि अगर आप स्पेशली में दुबई की बात, वहाँ पे इस तरह की चीज़ें बहुत ज़्यादा इंटैक्ट हमें नज़र आती हैं। वेस्ट मैनेजमेंट या फिर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की बात की जाए तो आपको रीबार का वेस्ट एक तरफ नज़र आता है जहाँ पे स्टील और इस तरह की रिलेटेड चीज़ें होती हैं, प्लास्टिक वेस्ट आपको एक तरफ नज़र आता है, जनरल वेस्ट आपको एक तरफ नज़र आता है। सो हमारे यहाँ भी हम इस तरफ जा रहे हैं कि एक तो आवाम में भी इस तरह की आगाही हो कि ये बॉक्स इस वेस्ट का है, ये बॉक्स इस वेस्ट का है और ये बॉक्स इस वेस्ट। अभी हम इसको जो है 2 पैकेजेस में डिवाइड कर रहे हैं। पैकेज 1 जो है उसमें हमारा जो है जोन 1, जोन 2, जोन 3 आएगा। पैकेज 2 जो है हमारा रूरल जो है उसमें जोन 4 और जोन 5 आएगा। इसमें हम जो कमर्शियल है उसके अंदर 3 बिन सिस्टम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, और जो रेजिडेंशियल लेवल पे है उसमें 2 बिन सिस्टम जो जिसकी आप बात कर रहे हैं। तो ये दोनों जब हम उसके लिए प्रॉपर अवेयरनेस कैंपेन्स होंगी और ये सब जगह आपको इंशाल्लाह नज़र आएगा, और उसके बाद जो है अवेयरनेस कैंपेन्स के बाद ये इसको हम एग्जीक्यूटिव में इम्प्लीमेंट कराएंगे ताकि हर किसी को उसमें एग्जैक्टली पता होगा। एक रिसाइक्लेबल का वो अलहदा बन जाएगा और लैंडफिल के लिए अलहदा बन जाएगा। सही। जिस तरह से भी आप कैंपेन्स के हवाले से बात कर रहे थे, तो इन मुहिमात में भी आप बाकायदा तौर पर एक कैंपेन शुरू करेंगे, तो आवाम को एंगेज करने का क्या होगा? स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज में भी इस तरह की कैंपेन्स? बिल्कुल ऐसा है। हम इसको भी करेंगे। ये बिन जो हमारा बिन सिस्टम है इसको भी जो है इसकी अवेयरनेस कैंपेन स्कूल्स और सोशल मीडिया
اینڈ آل دا پلیٹفارمز دیٹ وی کین یوٹیلائز. ابھی راول لیک کا ایک ایگزامپل میں دوں گا. راول لیک کی ایک کوئی سائٹ ہے, ایک پکنک کا پوائنٹ ہے, کنارا پوائنٹ. تو وہاں کافی ویسٹ کا ایک مطلب کہ کیونکہ وہاں آتے ہیں لوگ ریکریشنل ایکٹیویٹیز کے لیے, نہیں وہاں پھر ویسٹ کا بھی وہ ایشو بنتا ہے. تو ہم نے وہاں جو ہے اسکولز اور کالجز کو بلا کے بڑا اچھا ہمیں رسپانس ملا. کافی مطلب کہ بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا اینڈ اٹ واز این جی اوز نے بھی پارٹیسپیٹ کیا. تو اسی طرح کے ہم فردر بھی کیمپینز اینڈ پروگرامز وی ول ٹرائی ٹو ایگزیکیوٹ. وقاص صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ جو کیمپینس کر رہے ہیں, ٹھیک ہے آپ نے خود بتا دیا کہ یہ رورل بھی ہوگا, اربن بھی ہوگا, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جب بھی کسی کیمپین کا آغاز ہوتا ہے تو وہ اربن سینٹرک ہوتا ہے. اور اسلام آباد میں بھی آپ اس کی فضا دیکھ لیجئے, راول ڈیم سے اس طرف تو وہ الگ ہے, راول ڈیم سے اس طرف اگر آپ ترامڑی کو دیکھ لیجئے, علی پور کو, ترلائی کو, فراش ٹاؤن کو, تو وہاں پہ ایک ڈفرینٹ انوائرمنٹ ہے, بیکاز شاید اس طرح سے آئی بالز بھی وہاں پہ نہیں ہوتی اور شاید امپلیمنٹیشن بھی نہیں ہوتی. سو جو آپ کا رورل سیکٹر ہے اس کو انہینس کرنے کے لیے کتنا زیادہ آپ اسپیشلی آپ کا ڈپارٹمنٹ کام کر رہے ہیں؟ ابھی جس طرح میں بتا رہا ہوں, اف یو سی لیترار روڈ رائٹ ناؤ جی compared to what it was a month or 2 months ago, تو ابھی آپ کو کافی فرق نظر ہے. میرا وہی روٹ. تو وہ جو ہے اس میں اسپیشلی لائک آئی ہیو پرسنلی گون اوور دیئر, اور مطلب کہ ہم نے ٹریکٹر ٹرالیز لگاتے ہیں ہر دن, کیونکہ وہاں میڈین اسٹیپ پہ کوئی نہ کوئی باہر سے مطلب کہ انفارچونیٹلی ایسا ہے وہاں انلیگل رکشاز ہیں جو آپریٹ کرتے ہیں. تو وہ ادھر ادھر سے آ کے وہ وہاں جا کے ڈمپ کرتے تھے. تو ادھر ہم نے ایک مانیٹرنگ میکینزم بنایا ہے ود دا ہیلپ آف دی ایڈمنسٹریشن. جو متعلقہ اے سی ہیں, مجسٹریٹ ہیں, ان کو انوالو کر کے ہم نے اس ایکٹیویٹی کو روکا ہے. فردر آن آئی ول ٹیل یو کہ جو ہم ابھی جو میں بتا رہا ہوں کہ پیکج 1 پیکج 2 میں جو ڈیوائڈ ہو رہا ہے, ابھی سیکٹورل میں ہم پرائمری اور سیکنڈری کلیکشن دونوں کرتے ہیں. رورل پارٹ میں ہم صرف اور صرف سیکنڈری کلیکشن کرتے ہیں, کہ ہم گاربیج کنٹینر سے ان کا ویسٹ اٹھاتے ہیں. پرائمری جو ہے وہ یونین کاؤنسل کر رہا تھا پہلے. ابھی جو نیا سسٹم ان شاء اللہ تعالیٰ ان پلیس آنے لگا ہے, اسٹیٹ آف دی آرٹ مشینری ہوگی, اس میں ایچ آر بھی زیادہ ہوگا, اور ہم ان ایریاز میں بھی پرائمری کلیکشن بھی کریں گے اور سیکنڈری بھی کریں گے. تب یہ والا جو رورل والا ایلیمنٹ ہے اس کو ہم کافی حد تک اس کو ریکٹیفائی کر دیں گے. صحیح ہو گیا. مطلب ابھی یہ جو مانیٹرنگ کا سسٹم ہے اس کو مزید بہتر کیا جائے گا. یہ بتائیے گا کہ ابھی جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں جب بھی کوئی مہم وغیرہ شروع ہوتی ہے عوام کا ایک رسپانس ہوتا ہے. ابھی جیسے ابھی یہ سٹارٹ ہوگی, ابھی تک کوئی رسپانس آیا ہے آپ کے پاس عوام کا؟ کس طرح کا ان کا رسپانس ہے؟ پازیٹیو فیڈ بیک ملتا رہتا ہے وین یو گو ان دا اسٹریٹس. وہ جہاں بھی آپ جاتے ہو, جب جس طرح میں نے بتایا کہ ایک پرٹیکولر سیکٹر کو بھی ہم جب ٹارگیٹ کرتے ہیں, تو لوگ ہیں جو کمیونٹی ہے, وہ obviously everyone wants their sector or their city to be clean. بالکل. کیونکہ at the end of the day اس میں صرف یہ نہیں ہے کہ اس میں انوائرمنٹل کاسٹ ہے, ہیلتھ کی کاسٹ ہے, اکانومی کی بھی کاسٹ ہے, کیونکہ لاٹ آف منی گوز ان ٹو دس کہ گاربیج کو کلیکٹ کرنا اور یہ سب کچھ, اس کی ویکلز اور سب کچھ ایک پراپر آپ کو پتہ ہے ایک سسٹم ہے. تو اس کی کاسٹ 3 جس طرح میں نے بتایا کہ اس طرح کافی کاسٹ ہے. تو ایوری ون از اویئر آف دیٹ. تو کمیونٹی کافی اچھا رسپونڈ کرتی ہے جب آپ سروس پرووائڈ. اچھا وقاص صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر لیٹ سپوز آپ جس طرح فائنس کی بات کریں کمرشل ایریاز میں, تو کمرشل ایریاز کو تو آپ اس طرح سے ان کے اوپر واچ کر سکتے ہیں, لیکن اگر مجھے فائن ہونا ہے, مجھے پتا ہے کہ سیف سٹی کا کیمرہ مجھے دیکھ رہا ہے, تو اس طرح کی کولیبریشن آپ کر رہے ہیں کہ سیف سٹی کے کیمرے سے اگر میں اپنی گاڑی کا مرر باہر رکھ کے کوئی چیز باہر پھینکتا ہوں تو مجھے بھی فائن ہوگا؟ تھینکس فار پوائنٹنگ دیٹ آؤٹ. ہم سیف سٹی کے ساتھ مل کے کلیبریشن ود آئی سی ٹی پولیس, جس طرح ان کا باقی فلٹرز ہیں, ایک ہم گاربیج کا فلٹر بھی ادھر ایڈ کر رہے ہیں. ابھی ان کے ساتھ میٹنگز بھی اس پہ ہو چکی ہیں, اور انشاءاللہ جو مطلب کہ پارٹ آف دس ہول سسٹم ول بی کہ وہاں بھی ایک فلٹر ہوگا گاربیج کا جو اس کو پوائنٹ آؤٹ کرے گا, اور وہ ہمیں دیا جائے گا, تو اسی کے تھرو ہم وہ فائنس کو امپوز کریں گے. اچھا, پچھلے سوال کے جواب میں مجھے چیز یاد آئی جب آپ اکانومی کی بات کر رہے تھے. اکثر یہ بھی تنقید ہوتی ہے کہ اس طرح کی مہم شروع کرتے ہیں ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے جسٹ, باقی کوئی. تو میں چاہتی ہوں آپ عوام کو یہ بھی کلیئر کریں کہ یہ صرف ان کی ہیلتھ کے لیے ہے, سرسبز و شاداب اسلام آباد کو بنانے کے لیے, نہ کہ ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے. نہیں, بالکل ایسا ہے. جو یہ اس پوری ایکٹیویٹی کا مین پرپز جو ہے وہ کلیننگ دا انوائرمنٹ ہے اینڈ فار دا پبلک ہے. اس میں کوئی لٹرنگ کے فائنس جو ہوتے ہیں اس میں بھی جو ہے وہ اتنے مطلب کہ اس کی جو مین پرپس ہے وہ ڈیٹرنس ہے. اس میں کوئی ریونیو جنریشن کی طرف ہم مطلب کہ دیٹس دا لاسٹ آف آر وہ
ورنہ تو ہم یوزر فیس یا وہ Exactly. امپوز کر کرتے سکتے ہیں. تھے. Exactly. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین حضرات ہمارے ساتھ وقاص علی کھلو تھے جو کہ ڈائریکٹر ہیں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے, اور بتا رہے تھے سی ڈی اے کے جو نئے انیشیٹوز ہیں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے, ان کے حوالے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا.